पाकिस्तान में मौजूद ग्लोबल इंडस्ट्रीज डिफेंस सॉल्यूशंस यानी GIDS पाकिस्तान की जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो पाकिस्तान का डिपार्टमेंट है, इसने एक कटिंग एज या स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी जो क्रूज़ मिज़ाइल है, नेक्स्ट जनरेशन क्रूज़ मिज़ाइल हरबा, उसको बनाया है। और रिसेंटली पाकिस्तान की जो ये कंपनी है, पाकिस्तान की ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी डिस्प्ले की है इस मिज़ाइल सिस्टम की जो एक्सपो सेंटर कराची है, जो डिफेंस एग्जीबिशंस कंडक्ट की गई हैं 2024, ताकि पाकिस्तान अपने इस शाहकार को, इस कटिंग एज टेक्नोलॉजी को एक्सपोर्ट कर सके दूसरे ममालिक को, और कसीर जो रेवेन्यू है उसको जनरेट कर सके पाकिस्तान की दीगर डेवलपमेंट्स के लिए, प्रोग्रेस के लिए। नाज़रीन, आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान ग्लोबल इंडस्ट्रीज एंड डिफेंस सॉल्यूशंस इसने ये जो हरबा क्रूज़ मिज़ाइल है, इसको स्पेशली डिज़ाइन किया है पाकिस्तान नेवी के लिए, ताकि पाकिस्तान नेवी जो है अपनी जो सी वाटर्स हैं, अपने जो इकोनॉमिक एक्सप्लोसिव जोन है, उसको बेहतरीन तरीके से उसका दिफा कर सके, और पाकिस्तान की जो इंटेग्रिटी है, जो पाकिस्तान की सालमियत है, उसको 100% यकीनी बना सके। नाज़रीन, आपको अपडेट करता चलूँ, पाकिस्तान का जो हरबा क्रूज़ मिज़ाइल है, ये नेक्स्ट जनरेशन जो क्रूज़ मिज़ाइल है, और इसकी जो रेंज है वो 290 किलोमीटर्स है। लेकिन अगर आप तहकीक करते हैं, रिसर्च वर्क करते हैं, तो आपको मालूम होगा दीगर जो सोर्सेस हैं वो इसकी जो रेंज है वो इसको लॉन्ग रेंज इंटरसेप्टर्स के तौर पर कंसिडर करते हैं, और इसकी जो स्पीड है वो सबसोनिक स्पीड के अंदर कंसिडर करते हैं। जो दीगर जो सोर्सेज हैं वो बताते हैं कि इसकी जो रेंज है वो 450 किलोमीटर से लेकर 700 किलोमीटर तक हो सकती है। जहाँ तक इसकी स्पीड की बात है, तो 0.7 माइक से लेकर 0.9 माइक तक ये अपनी जो ट्रैवलिंग है, जो अपनी अप्रोच है, उसको जारी सारी रख सकता है इस स्पीड के साथ। और ये जो स्पीड है, ये सबसोनिक जो स्पेक्ट्रम है उसके अंदर आती है। अगर नाज़रीन हम जो हरबा क्रूज़ मिज़ाइल है, इसके गाइडेंस सिस्टम की बात करें या फिर इसके नेविगेशन सिस्टम की बात करें, तो ये दुनिया के एडवांस तरीन जो नेविगेशन सिस्टम है, सोफिस्टिकेटेड गाइडेंस सिस्टम है, मॉडर्नाइज जो गाइडेंस सिस्टम है, उनसे मुज़य्यन है, जिसके अंदर GPS यानी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, यानी सैटेलाइट से ली गई जो पोजीशन है उसके थ्रू, उसके वाया ये जो अपनी ट्रैवलिंग को, अपनी अप्रोच को जारी और सारी रख सकता है। इसके अलावा INS यानी इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम के साथ ये मुज़य्यन है। इसके अलावा पाकिस्तान ने इसके अंदर जो पोटेंशियल थ्रेट हैं, अपकमिंग जो थ्रेट हैं या फ्यूचर थ्रेट हैं, उनको काउंटर करने के लिए इसके अंदर टेलकॉम यानी ट्रेन काउंटर एंड मैचिंग, या फिर डिजिटल सीन मैचिंग, या फिर डिजिटल मैपिंग की जो कैपेबिलिटीज़ हैं वो एसोसिएट की हैं, एम्बेडेड की हैं इस मिज़ाइल प्रोजेक्टाइल के साथ। यही कैपेबिलिटीज़ जो हरबा क्रूज़ मिज़ाइल है उसके अंदर एम्पावर करती हैं DSMAC यानी एरिया कोरिलेशन ट्रैजेक्टरी टारगेटिंग की कैपेबिलिटीज़ को। वज़न नाज़रीन, यकीनन आपके जहनों के अंदर ये क्वेश्चन रेज आउट कर रहा होगा कि ये ट्रेन काउंटर मैचिंग या डिजिटल सीन मैचिंग या फिर एरिया कोरिलेशन फॉर प्रिसाइज टारगेटिंग या फिर डिजिटल मैपिंग, ये क्या टेक्नोलॉजीज़ हैं या क्या सिस्टम है। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि जो ट्रेन काउंटर मैचिंग या डिजिटल सीन मैचिंग या फिर एरिया कोरिलेशन जो प्रिसाइज टारगेटिंग होती है या डिजिटल मैप्स होते हैं, ये क्या क्रूज़ मिसाइल क्या करता है कि ये जो बिल्डिंग्स होती हैं लैंड्स के ऊपर, तो इनकी जो हाइट है, इनकी आल्टीट्यूड्स का इसको पता चल रहा होता है वाया आल्टीट्यूड्स जो सेंसर्स होते हैं, डिटेक्टर्स होते हैं, उनके थ्रू। यानी ऐसे सेंसर जो अल्टीमीटर से एसोसिएट होते हैं, इंटरलिंक होते हैं, इंटीग्रेटेड होते हैं, जो कि जो बिल्डिंग्स की मैपिंग है उसके थ्रू ये पता चला रहे होते हैं कि इस बिल्डिंग की जो हाइट है इतनी है। और ना सिर्फ ये पता चला रहे होते हैं बल्कि डिस्क्रिमिनेट करते हैं अपने टारगेट और उस बिल्डिंग, उस मुकाम के दरमियान कि हमारा जो डिस्टेंस है अपने टारगेट से कितनी दूर है, और पहचान करवाते हैं कि ये जो एरिया है जहाँ पर मैं फ्लाई कर रहा हूँ इस क्रूज़ मिसाइल को, कि ये कौन सा एरिया है और इसके कोऑर्डिनेट क्या हैं।
اور یہی کیپیبلٹیز اس میزائل کو امپاور کرتی ہے کہ یہ اپنے راستے میں آنے والی رکاوٹوں یا اپنے راستے میں آنے والے مختلف قسم کے جو آبسٹیکلز ہوتی ہیں ان کو کراس کر دیتا ہے، ان کو اوائڈ کرتے ہوئے اپنے ٹارگٹ کی طرف اپنا جو فلائنگ پاتھ ہے، اپنی جو ٹریجیکٹری ہے اس کو چینج کر اپنے ٹارگٹ کو نہ صرف انگیج کرتا ہے بلکہ اس کو نیوٹرلائز کرتا ہے۔ نیوٹرلائز مین اس کو نیست و نابود کر دیتا ہے، یعنی ڈسٹرائے، تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کا جو حربہ کروز میزائل ہے اس کے اندر سی اسکیمنگ کی کیپیبلٹیز بھی مزین کی گئی ہے، یعنی کہ یہ جو رڈار ہے، جب یہ جو میزائل ہے جب فلائی کر رہا ہوتا ہے سی واٹرز کے اوپر یا سی سرفیسز کے اوپر، تو یہ کیا کرتا ہے کہ جو دشمن کے ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں، دشمن کی جو سرفس کے اوپر سبمرین ہیں یا میزائل بوٹیں ہیں یا پھر دشمن کے دیگر جو ڈیٹیکشن میکینزم ہیں، ان کی جو ڈیٹیکشن رینج ہے یا ان کی جو ڈیٹیکشن میکینزم ہے اس کے اندر نہیں آتا۔ ڈیو ٹو جو میزائل کا جو لو آلٹیٹیوڈس جو بلندی ہوتی ہے پیرالل ٹو دا سی سرفس ہوتی ہے، اس کی وجہ سے جو رڈار ہے اس کی ڈیٹیکشن رینج کے اندر یا ڈیٹیکشن جو ٹرانسمیشن ہوتی ہے، ریڈیشن ہوتی ہے یا الیکٹرو میگنیٹک ویوز ہوتی ہیں، وہ اس کے اوپر سے ہی چلی جاتی ہیں، کیونکہ یہ اپنے لو الٹیٹیوڈ کے اوپر جو ہے فلائی کر رہا ہوتا ہے پیرالل ٹو دا سی سرفس، اور جو رڈار کی ٹرانسمیشن ہوتی ہے وہ ڈیفرنس اینگلس اور ڈیفرنٹ ڈگریز کے اوپر جو ہے وہ جو لوپ ہے ٹرانسمیشن کا وہ ٹرانسمٹ کر رہا ہوتا ہے، اور وہ جب یہ لو الٹیٹیوڈ کے اوپر ہوگا حربہ کروز میزائل تو ان کی جو رینج ہے، اس کا جو ڈیٹیکشن میکینزم ہے، جو اس کا جو ٹرانسمیشن کا لوپ ہے اس سے اوائڈ کرتا رہے گا، اس سے بچتا رہے گا۔ جب یہ میزائل سے ٹرانسمیشن ٹکرائے گی تو وہ واپس ریفلیکٹ ہو کر رڈار جو سسٹم ہے اس کے ریسیونگ میکینزم کے پاس جائے گی اور پھر ہی پتہ چلے گا، لیکن ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ جو پاکستان کا حربہ کروز میزائل ہے یہ انٹیلیجنٹ ٹریجیکٹریز کو یوٹیلائز کرتا ہے، یعنی اگر اس کے اوپر آپ میزائل اینٹی ایئر ڈیفنس سسٹم کا کوئی میزائل جو ہے اس کو لاک آن کر دیتے ہیں تو اس کو بھی اوائڈ کر جاتا ہے ڈیو ٹو اٹس انٹیلیجنٹ ٹریجیکٹریز کیپیبلٹیز۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے جو حربہ کروز میزائل ہے اس کے ساتھ ایسوسیٹ کیا ہے، انٹر لنک کیا ہے اور انٹیگریٹڈ کیا ہے ود جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا جو سافٹ ویئر ہے، اور یہ اس چیز کے لیے نہ صرف سافٹ ویئر یوٹیلائز کیے جاتے ہیں بلکہ ڈفرینٹ قسم کے جو سینسر ہیں وہ سینس کر لیتے ہیں کہ ہمارے اوپر یہ جو اس میزائل کے ساتھ ایسوسیٹ جو سسٹم ہے یہ سینسنگ کر لیتا ہے کہ میرے اوپر میزائل لاک آن ہو گیا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہ اپنی ٹریجیکٹری ہے، اپنا جو راستہ ہے، جو اپنا فلائنگ پاتھ ہے اس کو چینج کرتا ہوا اپنے ٹارگٹ کو انگیج کرتا ہے، اس کو نیوٹرلائز کرتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کا یہ جو حربہ کروز میزائل ہے یہ زیگ زیگ کیپیبلٹیز کا مالک ہے، یعنی یہ اپنی ٹریجیکٹری، اپنی فلائنگ پاتھ کو بھی چینج کرتا ہوا جا رہا ہوتا ہے تاکہ دشمن کی نظروں سے اوجھل رہے اور دشمن کا کوئی اینٹی ایئر ڈیفنس سسٹم کا پروجیکٹائل اس کو نیوٹرلائز نہ کرے، اس کو اوپر لاک آن نہ ہو۔ اس کے علاوہ ڈیجیٹل میپنگ کی کیپیبلٹی اس کے ساتھ مزین ہے، جس کے ساتھ ایسوسیٹ ہے انٹیلیجنس ٹریجیکٹریز، اور یہ جو کیپیبلٹیز ہیں اس کو پاور کرتی ہیں، اس کو سمارٹ ویپن کے اندر تبدیل کر دیتی ہیں۔ امید ہے ناظرین آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ناصر علی، جب تک اللہ حافظ۔